अभी हम इस प्रोग्राम की जो तरतीब है वो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तिलावत के लिए हमारे छोटे भाई हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती क़ारी अबू बकर सिद्दीक़ साहब दामद फ़यज़ ये तिलावत फरमाते हैं। तो इंशाअल्लाह उसके बाद फिर आगे तरतीब चला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا